एक अफसोसनाक वाक़ये में मुबैना तौर पर आरआरआर प्रोजेक्ट में अपनी जमीन खोने के खौफ से ज़हनी परेशानी के बाद दादरी भोंगीर जिले के वरकटपल्ली गांव से ताल्लुक़ रखने वाले एन चिन्ना लक्ष्मैया नामी किसान की हफ्ते की सुबह दिल का दौरा पड़ने से मौत वाक़ हो गई। किसान के पास सर्वे नंबर 201 और 202 में 4 एकड़ जमीन थी। मकामी एमआरओ ने 10 जनवरी को एक सर्वे के लिए अपने अमले के साथ वरकटपल्ली का दौरा किया और मश्क के एक हिस्से के तौर पर उसने लक्ष्मैया को मुतल्ला किया कि उनकी जमीन आरआरआर प्रोजेक्ट के लिए ले ली जाएगी। मुबैना तौर पर इस खबर से लक्ष्मैया को शदीद ज़हनी परेशानी हुई, जिसकी वजह से उसकी मौत वाक़ हो गई। सुबह 5:30 पर उन्हें शदीद फालिज का दौरा पड़ा। आरआरआर सर्वे की वजह से इस खानदान पर हमला करने का ये पहला सानिया नहीं है। इससे कबल नागावेली पेड्डा लक्ष्मैया और नागावेली लक्ष्मम्मा दोनों एक ही खानदान से थे। ये इत्तला मिलने के बाद इंतकाल कर गए थे कि उनकी जमीन प्रोजेक्ट के लिए हासिल की जाएगी। इलाके के बहुत से दूसरे किसान मुबैना तौर पर इसी तरह की ज़हनी परेशानी का सामना कर रहे हैं। मुतासिरा खानदानों ने 12 मकामी एमएलए, आरडीओ, एमआरओ और जिला कलेक्टर से इंसाफ और मदद की अपील की, लेकिन उनकी दरख्वास्तों को नजरअंदाज कर दिया गया। तेलंगाना के सूर्यापेट टाउन में पेश आए सड़क हादसे में 2 अफराद हलाक हो गए और 5 अफराद जख्मी हो गए। यह हादसा सूर्यापेट जिले मुस्तकिल में हफ्ते की सुबह उस वक्त पेश आया जब आंध्र प्रदेश के गुंटूर से हैदराबाद जाने वाली प्राइवेट ट्रैवल की बस के ड्राइवर ने जिले मुस्तकिल में वाक़े एसवी इंजीनियरिंग कॉलेज के करीब स्पीड ब्रेकर पर अचानक ब्रेक लगा दिया, जिसके नतीजे में इस बस को पीछे से आने वाली एक और बस ने टक्कर दे दी। इस हादसे में एक बस का क्लीनर हलाक हो गया, जिसकी शिनाख्त साई के तौर पर की गई है। इसी तरह एक मुसाफिर की हादसे के साथ ही दिल का दौरा पड़ने से मौत वाक़ हो गई। इस हादसे में 5 मुसाफिरीन भी जख्मी हुए। मकामी अफराद की इत्तला पर सूर्यापेट टाउन पुलिस वहां पहुंच गई और नाशों को पोस्टमार्टम के लिए और जख्मियों को इलाज के लिए अस्पताल मुंतकिल कर दिया। पुलिस ने इस सिलसिले में एक मुकदमा दर्ज करते हुए तफ्तीश शुरू कर दी। हैदराबाद के महकमे मौसमियात ने कहा है कि अगरचे तेलंगाना में अक़ल तरीन दर्जे हरारत मामूल पर है, लेकिन कई मकामात पर कोहर छाई हुई है। महकमे मौसमियात के डायरेक्टर डॉक्टर नागारत्ना ने कहा है कि कोहर का असर 4 से 5 दिनों तक शदीद रहेगा। महकमे मौसमियात ने पेशकशी की है कि शुमाल मशरिक़ी और मशरिक़ी अजला में शदीद कोहर छाई रहेगी। नागारत्ना ने कोहर के सिलसिले में आवाम को चौकस रहने का मशवरा दिया है। कोहर की वजह से सुबह के औकात में गाड़ी सवारों को मुश्किल सूरत हाल का सामना करना पड़ रहा है। कई गाड़ी सवार अपनी गाड़ियों की हेडलाइट्स को खोलते हुए गाड़ी चलाने पर मजबूर हैं। दूसरी जानिब सुबह के औकात में चहलकदमी के लिए जाने वाले अफराद और किसान अपने मामूल के शेड्यूल के बरखिलाफ ताखिर से अपने कामों और सरगर्मियों के लिए रवाना हो रहे हैं। फुटपाथ पर सोने वाले अफराद को भी सर्दी की वजह से काफी मुश्किल सूरत हाल का सामना है। कई लोग सर्दी से बचने के लिए गर्म कपड़ों जैसे गर्म लिहाफों और स्वेटर्स का इस्तेमाल कर रहे हैं, तो कई अफराद शाम होते ही आग तापने का काम भी कर रहे हैं। सर्दी से बच्चे और मुआमरीन शदीद मुतासिर हैं। पैदाइश के बाद नवजायदा की सांस की दुश्वारी का सामना था, जिसकी वजह से उसकी जिंदगी खतरे में थी, लेकिन एम्बुलेंस के स्टाफ ने जुर्रतमंदी और महारत से उसकी जान बचाई। तफसीलात के मुताबिक जिले मेदक के सरकारी अस्पताल में पैदा होने वाले नवजायदा को सांस लेने में शदीद मुश्किल पेश आई। उसके बाद उसे शहर हैदराबाद के मारूफ बच्चों के नीलोफर अस्पताल मुंतकिल किया जा रहा था कि रास्ते में उसका दिल अचानक रुक गया। ऐसी हालत में एम्बुलेंस के तरबियत याफ्ता स्टाफ नवीन और राजू ने फौरी तौर पर CPR शुरू किया। उनकी पेशावराना महारत और फौरी इक़दाम की बदौलत नवजायदा की दिल की धड़कन दोबारा बहाल हो गई, जिससे उसकी जिंदगी बच गई। महकमे इंटेलिजेंस ने 26 जनवरी के हवाले से बड़ा अलर्ट जारी कर दिया है। महकमे इंटेलिजेंस के मुताबिक 26 जनवरी को देखते हुए दिल्ली का माहौल खराब करने की साजिश रची जा सकती है। हुजूम को बड़ी गाड़ियों से कुचलकर नुकसान पहुंचाया जा सकता है। अलर्ट के मुताबिक इस बार दहशतगर्द या समाज दुश्मन अनासिर 26 जनवरी के पेश नजर गाड़ियों पर हमला कर सकते हैं। हाल ही में जर्मनी में ऐसा हमला हुआ है जिसमें 300 से ज्यादा अफराद जख्मी हुए और कुछ लोग दम तोड़ गए। यही नहीं, गुज़िश्ता माह के दौरान कई ममालिक में गाड़ियों की रैमिंग के जरिए भारी गाड़ियों के जरिए हुजूम पर खुदकश हमले किए गए। गाड़ियों के इस हमले के अलर्ट को देखते हुए दिल्ली पुलिस की तमाम यूनिटों को सख्त हिदायत दी गई है, खास तौर पर जहां सड़कों
علاقوں پر بہت زیادہ ہجوم ہو، جہاں گاڑیوں کی رفتار بہت زیادہ ہو اور بڑی گاڑیوں کی نقل و حرکت ہو، ان کی سرگرمیوں پر بھی کڑی نظر رکھی جائے۔ گاڑیوں سے ٹکرانے کے حملے میں ایک شخص جان بوجھ کر گاڑی کا استعمال کرتے ہوئے لوگوں کے ہجوم کو زخمی یا مارنے کی کوشش کرتا ہے۔ اس طرح کے حملے عام طور پر پر ہجوم علاقوں میں کیے جاتے ہیں، جیسے کہ پیدل چلنے والے علاقوں، بازاروں یا عوامی تقریبات۔ اس طرح کے حملے دہشت گرد تنظیموں، اکیلا فرد، ذہنی طور پر بیمار فرد، ملک دشمن سرگرمیوں میں ملوث فرد یا خود بنیاد پرست کر سکتے ہیں۔ دہلی پولیس کے ایک اہلکار نے حال ہی میں کہا تھا کہ یوم جمہوریہ اور آئندہ اسمبلی انتخابات کے لیے قومی دارالحکومت میں نیم فوجی دستوں کی 60 سے زیادہ کمپنیاں اور 10,000 سے زیادہ پولیس اہلکار تعینات کیے جائیں گے۔ اہلکار نے کہا کہ سائبر ماہر افسران کی تعیناتی کے علاوہ ڈرون اور CCTV کے ذریعے دہلی کی نگرانی کی جائے گی اور مصروف علاقوں میں چوکسی بڑھائی جائے گی۔ تلنگانہ کے ضلع میدک میں ایک چونکا دینے والے واقعے میں ایک شخص نے اپنے بھائی کو شاک سرکٹ کے ذریعے ہلاک کر دیا۔ یہ واقعہ ہفتے کی اولین ساعتوں میں ضلع کے نانو تانڈا میں اس وقت پیش آیا جب اس کا بھائی سو رہا تھا۔ تفصیلات کے مطابق دونوں بھائی گوپال اور شنکر جمعہ کی رات ایک ہی کمرے میں سوئے ہوئے تھے، تاہم صبح شنکر کی چیخ کی آواز سن کر اس کے دیگر ارکان خاندان کمرے میں پہنچے اور گوپال کو گھر سے باہر بھاگتے ہوئے دیکھا۔ انہوں نے شنکر کو مردہ پایا، جس کا پیر بجلی کے تار سے جڑا ہوا تھا۔ شکایت کے بعد پولیس گاؤں پہنچی اور جائے واردات کا معائنہ کیا۔ نعش کو پوسٹ مارٹم کے لیے نرساپور کے سرکاری اسپتال منتقل کر دیا۔ ٹی وی اداکار 23 سالہ امان جائسوال کی ممبئی کے مضافاتی علاقے اندھیری جوگیشوری روڈ پر ایک سڑک حادثے میں موت واقع ہو گئی۔ حکام نے ہفتے کو اس حادثے کی اطلاع دی۔ موصولہ اطلاعات کے مطابق اداکار اپنی موٹر سائیکل پر سوار ہو کر شوٹنگ کے لیے جا رہے تھے۔ اسی دوران ایک تیز رفتار ٹرک نے انہیں ٹکر مار دی، جس سے اداکار موٹر سائیکل سے اچھل کر گر پڑے اور انہیں شدید چوٹیں آئیں۔ ٹی وی سیریل دھرتی پتر نندنی میں آکاش بھردواج کے مرکزی کردار کے لیے جانے جانے والے جائسوال کا مقامی اسپتال میں داخلے سے قبل انتقال ہو گیا۔ پولیس نے ٹرک ڈرائیور کے خلاف تیز رفتاری اور لاپرواہی سے گاڑی چلانے کا مقدمہ درج کر لیا ہے اور تفتیش جاری ہے۔ جیسے ہی ان کے انتقال کی خبر وائرل ہوئی، ان کی آخری انسٹاگرام پوسٹ بھی ویب پر دوبارہ منظر عام پر آئی۔ اسرائیلی حکام نے غزہ کی پٹی میں 15 مہینوں سے زائد تک جاری رہنے والی جنگ کے بعد حماس کے ساتھ جنگ بندی کے معاہدے کے نفاذ کے پہلے تبادلے کے عمل کے حصے کے طور پر 95 فلسطینی قیدیوں کے نام شائع کر دیے۔ ان فلسطینی قیدیوں کو اتوار سے رہا کر دیا جائے گا۔ یہ اعلان اسرائیل کی منی گورنمنٹ کی جانب سے معاہدے کی منظوری کے بعد سامنے آیا ہے، لیکن یہ فیصلہ ابھی تک کابینہ کی منظوری کا منتظر ہے۔ واضح ہے کہ غزہ میں جنگ بندی کا معاہدہ 3 مراحل پر مشتمل ہوگا۔ اس معاہدے کا نفاذ کل اتوار سے ہوگا۔ پہلے مرحلے 6 ہفتوں پر محیط ہے۔ اس مرحلے میں اسرائیلی فوج بتدریج غزہ کی پٹی سے انخلا کرے گی۔ 33 اسرائیلی یرغمالیوں کو رہا کر دیا جائے گا۔ ان 33 یرغمالیوں میں 50 سال سے زائد عمر کی تمام خواتین، بچے اور مرد شامل ہوں گے۔ ان میں 2 امریکی شہری بھی شامل ہیں۔ معاہدے کے دوسرے مرحلے پر عمل درآمد سے متعلق مذاکرات پہلے مرحلے کے 16ویں روز شروع کرنا ہوگا۔ اس دوسرے مرحلے میں تمام باقی ماندہ اسرائیلی یرغمالیوں کی رہائی کا کہا گیا ہے۔ تیسرے مرحلے میں باقی تمام لاشوں کی واپسی اور مصر، قطر اور اقوام متحدہ کی نگرانی میں غزہ کی تعمیر نو کا آغاز کرنے کا رکھا گیا ہے۔